कश्मीरियों के दिल की आवाज सुनो एफएम कश्मीर नेटवर्क। सुनो एफएम 89.4 कश्मीर नेटवर्क पर आप सुन रहे हैं प्रोग्राम बाखबर कश्मीर सईदुर रहमान सदीकी के साथ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम बाखबर कश्मीर के साथ मैं हूं आपका मेज़बान सईदुर रहमान सिद्दीकी। आज हम आपकी गुफ्तगू कराएंगे एक बाहिम्मत नौजवान से, सैयद एहसान गिलानी, जो एक फाउंडेशन है, नोबल फाउंडेशन, उसके चेयरमैन है, जो डिसेबल अफराद पे काम करती है और आज इनकी ऑर्गेनाइजेशन का यौम तासीस भी है। तो हमारे पास ये आए हैं बतौर मेहमान और बड़ी ज़बरदस्त शख्सियत हैं कि इन्होंने एक यानी स्पेशल हैसियत होने के बावजूद, यानी माजूरी के बावजूद, ये लफ्ज़ कहते हुए मैं भी हिचकिचाता हूँ, अपनी ज़िंदगी को जो है ना वो उसी तरह रवा रखा हुआ है कि जिस तरह का आम नॉर्मल इंसान अपनी ज़िंदगी गुजारता है। और एक बड़ा ज़बरदस्त एक मिसाल है उन लोगों के लिए कि जो सेहतमंद है लेकिन वो मायूस हैं और वो कुछ करते नहीं हैं और वो बाज़ हौसला भी हार जाते हैं। तो इसलिए मैंने इनको आज मदऊ किया कि चलें, एक मोटिवेशन भी मिलेगी और हौसला अफजाई भी होगी इस तरह के लोगों की कि जिन्होंने माजूरी को आगे बढ़ने में रुकावट जो है ना वो नहीं बनने दिया। एहसान गिलानी साहब, बहुत शुक्रिया, आपने वक्त निकाला और तशरीफ़ फरमा हुए हमारे आज के प्रोग्राम में। तो थोड़ा सा हमारे नाजरीन को और सामीन को थोड़ा पस मंज़र बताएं कि आपकी फाउंडेशन जो है ना वो किन अमूर पे काम करती है। बहुत शुक्रिया आपका। और मैं सबसे पहले अपने तमाम सुनने वालों को मेरी जानिब से अस्सलाम वालेकुम। बहुत शुक्रिया आपका और आपके एफएम का जो आपने आज हमें मौका दिया। बेसिकली मैं अगर अपनी ऑर्गेनाइजेशन के मतलब नोबल फाउंडेशन फॉर डिफरेंट एबल पर्सन का तारुफ करवाता चलूँ तो आज से ठीक 5 साल कबल 24 सितंबर 2019 को हमने नोबल फाउंडेशन के नाम से इसकी बुनियाद रखी। और हमारा जो मकसद था वो पर्सन विद डिसेबिलिटीज़ के बुनियादी जो फंडामेंटल राइट्स हैं उनकी बहाली और माजूर फ़र्द के आइनी हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ और उनकी बहाली था। इसके साथ साथ नोबल फाउंडेशन की जानिब से हमने जो पब्लिक अवेयरनेस आवाम के अंदर और एक आम शख्स के अंदर जो पर्सन विद डिसेबिलिटीज़ के हवाले से जो आगाही है उसमें जो किरदार नोबल फाउंडेशन का उसकी मिसाल यहाँ नहीं मिलती। जी अच्छा गिलानी साहब, कुछ लोग हैं वो ये समझते हैं कि माजूरी अगर खुदा न खास्ता कोई बंदा किसी हवाले से कोई अल्लाह ताला ने उसमें कमी रखी हो या किसी हादसे की वजह से उस कमी का शिकार हो गया हो तो वो बड़ी रुकावट होती है आगे बढ़ने में। यकीनन ज़ाहिर है किसी हद तक तो रुकावट ज़रूर है, लेकिन आप क्या समझते हैं कि आप माशाल्लाह बड़े अरसे से मुतहर्रिक हैं और मैं ख़ुद भी ज़ाती तौर पे भी आपको देखता रहता हूँ, मुख्तलिफ सरगर्मियाँ आप करवा रहे होते हैं और अपने जैसे जो और हैं लोग उनके हकूक़ के लिए काम कर रहे होते हैं, आवाज़ उठा रहे रहते हैं। तो किस हद तक इस तरह की अगर सूरत हाल हो, एक स्पेशल हैसियत हो इंसान की, तो उसके लिए मुश्किलात रहती हैं। जहाँ तक बात है फिज़िकल डिसेबिलिटी अगर है, सबसे मेन चीज़ है कि अगर आपके पास मेंटली डिसेबल है तो उसमें प्रॉब्लम्स हैं, बैरियर हैं। लेकिन मैं समझता हूँ कि जहाँ तक कामयाबी की बात है तो फिज़िकल डिसेबिलिटी आपकी कामयाबियों में रुकावट नहीं हो सकती। सबसे बेसिक जो मैं कहूँ तो जो ये हमारी सोसाइटी है ये ऐसे अफराद के लिए बैरियर्स हैं उनकी कामयाबियों के अंदर। अगर हम एक ऐसी सोसाइटी डेवलप करें जो अगर वो फिज़िकली ठीक है, चैलेंजेस उसके साथ ज़रूर हैं, लेकिन हम ऐसी सोसाइटी, ऐसा माशरा अगर कायम कर दें जहाँ पे ऐसे अफराद को सपोर्ट की जाती हो, इन अफराद की जो सलाहियतें हैं उसको आगे लाया जाता हो, तो फिर उनकी कामयाबी में रुकावट नहीं। लेकिन डिसेबिलिटी के साथ ज़िंदगी गुजारना ये बहुत बड़ा चैलेंज भी है, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन फ़िज़िकल अगर आप कोई शख्स डिसेबल है, वो स्पेशल है, तो उसमें उसकी कामयाबी में रुकावट नहीं हो सकती। तो मेंटली जो है वो हमारी सोसाइटी के अंदर ये बहुत बड़ा बैरियर है और उनके लिए जो है वो मुश्किलात हैं ज़िंदगी के अंदर। अच्छा, थोड़ा सा हमारी सोसाइटी का भी अलमिया है कि सब बहुत सी चीज़ें ऐसी कि मैं खुल के आपसे ज़रा बात करूँगा कि हमारी सोसाइटी भी शायद इतनी ज़्यादा एजुकेटेड नहीं है या इतनी ज़्यादा अवेयर नहीं है कि वो किसी स्पेशल हैसियत के हामिल
جو افراد ہیں ان کی کیئر کرے، ان کی عزت نفس کا خیال کرے، ان کی حوصلہ افزائی کرے، بلکہ بدقسمتی سے زیادہ تر اس کے برعکس ہی ہے کہ ایسے لوگوں کے ساتھ تعاون جو ہے نا وہ سوسائٹی کی طرف سے جو ہے نا وہ نہیں کیا جاتا. تو آپ اگر ہماری آزاد کشمیر کی سوسائٹی کے رویے بتائیں گے، کیونکہ آپ اور لوگوں پہ بھی کام کر رہے ہیں، ظاہر ذہنی معذوروں پہ بھی کام کر رہے ہیں، جسمانی جو ہیں معذور ان پہ بھی کام کر رہے ہیں، تو سب سے پہلے تو میں رویوں پہ آؤں گا کہ کس قسم کے رویوں کا سامنا رہتا ہے؟ جہاں تک سوسائٹی کے بیہیویئرس کی بات ہے تو اس میں ہم نے عموماً دیکھنے میں یہی ہے، کیونکہ میں خود بائی برتھ جو ہے وہ ڈسیبلٹی کا شکار ہوں، میں نے ڈسیبلٹی کے ساتھ اپنی زندگی جو ہے وہ گزاری ہے. تو سب سے پہلے فیملی کا جو ہے نا اس کے اندر کردار بہت اہم ہوتا ہے. فیملی ممبرس کا، بالخصوص پیرنٹس کا. پیرنٹس تو ٹھیک ہے اپنے بچے کو اس کے ڈسیبلٹی کے ساتھ ایکسیپٹ ضرور کر لیتے ہیں، کیونکہ والدین ہیں، ان کی جو شفقت ہے وہ سب سے امپورٹنٹ ہے. لیکن جو بہن بھائی ہیں، جو آپ کے عزیز و اقارب ہیں، تو کہیں نہ کہیں وہ آپ کے جو پیرنٹس ہیں ان کو ڈی موٹیویٹ کر رہے ہوتے ہیں. یار آپ کا بچہ معذور ہے، آپ کی بچی معذور ہے، تو وہ سوسائٹی میں اپنے بچے کو جو کردار ہوتا ہے اس کو لے کے جانا، عام کمیونٹی کے ساتھ اس کا جو انٹریکشن ہوتا ہے، کمیونیکیشن ہے، اس میں بہت بڑی ہرڈلز ہوتی ہیں، کیونکہ والدین اپنے بچے کو کسی ایسے ایونٹس میں، ایسی جگہ نہیں لے کے جاتے جہاں پہ ان کو لوگوں کے سوالات کے جوابات دینے پڑیں. اور یہ ایک مشکل کام ہوتا ہے میں سمجھتا ہوں، کیونکہ میں نے یہ زندگی گزاری ہے، اپنے والدین کو بھی دیکھا ہے، تو لوگوں کے سوالوں کے جواب دیتے ہوئے میں نے یہ آبزرو کیا کہ بعض کو ایسا بھی ہوتا ہے کہ وہ ڈس ہارٹ ہوتے ہیں. تو یہ چیز ہے کہ ان لوگوں کو دیکھ کے جب میں آپ کو بتاؤں کہ ہم سوسائٹی میں کام کرتے ہیں، فیلڈ میں نکلتے ہیں، تو جب بھی آپ دیکھیں کوئی دو اسپیشل لوگ ہیں ان کو دیکھ کے جو ہے وہ کوئی بھی نہیں دیکھتا، عام روٹین ہے. لیکن جہاں پہ آپ کو دیکھیں گے کہ دو اسپیشل لوگ آپس میں چل رہے ہیں، جب تک وہ نظروں سے اوجھل نہیں ہو جائیں گے لوگ ان کو دیکھتے ہیں. یہ رویے جو ہیں یہ ہمیں باہر نکلنے سے بہت روکتے ہیں. ہم باہر، ہمارے بہت سے لوگ ہیں، میں تو اب کیونکہ سوسائٹی میں کام کر رہا ہوں، میرے لیے یہ چیزیں اب معنی نہیں رکھتی ہیں. لیکن جو ایک ینگسٹ، جو ایک نیو ہے وہ سوسائٹی میں آیا ہے، اور جب وہ اس بیہیویئرس کا سامنا کرتا ہے تو وہ بالکل آپ سمجھے آئسولیٹ جاتا ہے، وہ ایک روم کی حد تک رہ جاتا ہے، وہ اپنے گھر کی حد تک رہ جاتا ہے. وہ سوسائٹی کے ساتھ اس طرح نہیں چل سکتا جس طرح اس کا حق ہے اس کو. جہاں تک ہم پالیسیز کی بات کریں، پالیسیز جو ہے وہ انٹرسٹ بیس کے اوپر بنتی ہیں. اس پہ آئیں گے گیلن صاحب، پالیسیز بھی آئیں گے، وہ تو بڑی لمبی جو ہے نا ڈبیٹ ہے، اس پہ تو بات ضرور کریں گے. اچھا، آپ نے لوگوں کے رویوں کی بات کی کہ مسائل ہیں، لوگ یعنی ہم کہتے ہیں کہ ہماری ایجوکیشن کی شرح بہت زیادہ ہے اور شاید ہم باشعور ہو گئے ہیں، لیکن جو آپ ظاہر ایک گراؤنڈ ریئلٹی بتا رہے ہیں کہ جو چیزیں آپ روز فیس کرتے ہیں، جو بھگتتے ہیں، اور پھر آپ جیسے لوگ. اچھا، ایک تو یہ ہو گیا کہ جو بیچارے جسمانی معذور ہیں ان کے ایشوز ہیں، کچھ لوگ ذہنی معذور ہیں، تو ان کے حوالے سے آپ نے کوئی آپ کام کر رہے ہیں، آپ کا جو دائرہ اختیار ہے اس میں یہ آتے ہیں؟ جی، ہمارے پاس جو ہے ہم اس وقت 4 مین جو ڈسیبلٹیز ہیں ان کے اوپر کام کر رہے ہیں. اس میں مینٹل ریٹارڈیشن کے جو بچے ہیں یا پرسن ہیں ان کے لیے بھی ہم کام کر رہے ہیں. دیکھیے یہاں پہ کام کرنے کا مقصد یہ ہے کہ یہاں پہ فقدان ہے اداروں کا، ایسے انسٹیٹیوٹ کا، جہاں پہ کیونکہ ان لوگوں کو اسپیشل ٹریننگ چاہیے. روزمرہ کے جو روٹین کے ورک ہیں اس کے لیے ان لوگوں کو ایک اسپیشل کاؤنسلنگ کی ضرورت ہوتی ہے، جو یہاں پہ موجود نہیں ہے. اب انشاءاللہ ہماری فاؤنڈیشن کی جانب سے ہم جو ہے وہ ایک سینٹر بنانے جا رہے ہیں انشاءاللہ، جہاں پہ ہم جو بالخصوص ذہنی پرسن ود ڈسیبلٹیز کے ہمارے بہن بھائی ہیں ان کی ہم اتنی کاؤنسلنگ کریں گے، اس طرح کاؤنسلنگ کریں گے کہ وہ اپنے جو بنیادی ڈیلی کی جو کام ہے ان میں ان کو رکاوٹ نہ آئے انشاءاللہ. اچھا، تو کس قسم کے رویوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے جو مینٹل ہیلتھ کا شکار ہیں؟ وہ بھی آپ نے محسوس کیا ہوگا. جی، مینٹل ہیلتھ کے تو سب سے پہلے آپ نے آپ شہر کا وزٹ کر لیں، جو آپ کو یہ مجاوت ٹائپ کے لوگ نظر آتے ہیں. ہمارے یہاں ان کو کوئی پاگل کہتا ہے، کوئی مجنوں کہہ رہا ہوتا ہے، اس طرح کے الفاظ سے پکارے جاتے ہیں. اور دیہی علاقوں میں تو بالخصوص، اور یہ شڈا ہے، پاگل ہے، اس طرح کے الفاظ سے پکارا جاتا ہے. لیکن اگر ان لوگوں کی بیسک یہ ہے کہ بار بار جب ان کا اگر ایشو ہے، اگر ہم چھوٹے لیول سے، جیسے ایجوکیشن ہے اس لیول سے اگر ہم ان کی کاؤنسلنگ کریں، ان کے اوپر ان کی ریہیبلیٹیشن کریں تو یہ لوگ نارمل لائف میں آ سکتے ہیں. لیکن ہمارے رویے، ہم جو ان کو القاب مختلف جو نام دے دیتے ہیں اس کی وجہ سے ان کی مزید جو کنڈیشن ہے وہ کریٹیکل ہوتی ہے. جی، یقیناً یہ بڑا ایک اہم جو ہے نا معاملہ ہے جس پہ احسان گیلانی صاحب نے توجہ مبذول کروائی کہ ایک بندہ تو قدرت کی طرف سے
किसी कमी का शिकार रह जाता है, वो जिस्मानी कमी हो या जहनी कमी हो। दूसरा, सोसाइटी की तरफ से जब उसे मिसबिहेव का सामना करना पड़ता है तो यकीनन एक बड़ा अजियत का वो वक्त होता है जो उस शख्स पे जो है ना वो गुजर रहा होता है। हम तो शायद एंजॉय कर रहे होते हैं, शरारत कर रहे होते हैं या हंसी मजाक कर रहे होते हैं, लेकिन जो बंदा मुतासर बंदा है और उसकी शख्सियत पे, उसके असाब पे, उसकी नफ्सियात पे ये कितना ख़तरनाक असरात मुरतब करता है, ये तो वही समझ सकता है जो अभी एहसान गिलानी साहब ने बड़ी तफसील के साथ जो है ना इस पे इजहार ख्याल फरमाया। अच्छा गिलानी साहब, अब हम आते हैं कि हुकूमती किरदार पे आज़ाद कश्मीर में जो स्पेशल अफराद हैं उनके लिए कोटा भी मौजूद है, लेकिन बहुत सारे स्पेशल अफराद मुझसे मिलते हैं, वो कहते हैं जी कि उस कोटे पे भी स्पेशल अफराद अपॉइंट नहीं होते। और मैं ऐसे स्पेशल अफराद को जानता हूँ कि जो कोर्ट में गए हुए हैं सिर्फ उस कोटे के असूल के लिए कि फला सीट पे जो है ना वो डिसेबल पर्सन की थी, लेकिन उसको जो है ना उसकी जगह किसी और को दे दी गई। तो और भी मसाइल हैं, ज़ाहिर है अभी ठीक है एंडोलमेंट फंड के तहत जगह गवर्नमेंट ने माजूर लोगों को भी शामिल किया, अभी दरखास्तें गई हैं, देखते हैं कि उस पर आगे क्या मजीद होती है, लेकिन गवर्नमेंट ने अच्छा खासा बजट मुख्तस किया, अच्छा इकदाम है। और इसके अलावा क्या सहूलियात हैं हुकूमत की जानिब से उन अफराद के लिए कि जिनका ID कार्ड व्हील चेयर वाला बना हुआ है, और वो उन सहूलियात से कहाँ कहाँ मुस्तफ़ीद हो सकते हैं, वो जहनी माजूर हों या जिस्मानी माजूर हों? हाँ जी, मैंने जैसे कि कहा था कि पॉलिसीज जो है वो इंटरेस्ट के बेस के ऊपर बनाई जाती हैं। बदकिस्मती कि हमारी ये रही कि गवर्नमेंट की अभी तक जो देखा गया है कि उनकी पॉलिसीज के अंदर पर्सन विद डिसेबिलिटीज है ही नहीं। 1986 जो कश्मीरी काउंसिल का एक एक्ट था उसके मुताबिक जो आपने कोटे की बात की है 1% कोटा, वो कश्मीर काउंसिल का जो एक एक्ट था उसके मुताबिक तयन किया गया। उसके अलावा आप अगर पाकिस्तान के अंदर देखें, वफाकी सतह पर देखें, सूबाई सतह पर देखें, तो माजूर अफराद के लिए हर 5 साल के बाद 10 साल के बाद कानून साजी हुई है, क्योंकि ये आलमी जो है ये यूएनओ का एक बाकायदा की पॉलिसी है कि पर्सन विद डिसेबिलिटीज के लिए हर ममालिक ने, हर मुल्क ने कानून साजी करनी, इस मुल्क की बुनियादी हकूक़ का तयन करना है। जहाँ पे 1% कोटे की बात की गई है जो कश्मीर काउंसिल की वहाँ से एक्ट के मुताबिक है, आपने बिल्कुल ठीक कहा कि अगर पर्सन विद डिसेबिलिटीज एक माजूर शख्स इतनी बैरियर्स के बावजूद, मुश्किल डिफिकल्टीज के बावजूद अगर वो तालीम हासिल करता है और वो इस काबिल होता है कि जॉब के लिए जाता है और फिर उसको कोर्स की तरफ जाना पड़े, कोर्स की चक्कर लगाना पड़े, तो फिर इस कोटे का क्या फ़ायदा, इसके अमल दरामद नहीं हो रहा। अभी जैसे कि NTS के ऊपर भी मैं देख रहा था माशाल्लाह, यहाँ पे भी उसके ऊपर सवाल उठाया गया था कि NTS में पर्सन विद डिसेबिलिटीज का कोटा मुख्तस नहीं किया गया। उसकी वजह यह है कि मैं यहाँ पे एक सवाल मैंने उस दिन भी किया था कि आप हमें ये बताएं कि आप कहते हैं कि 100 पोस्टें आएंगी जो 1% कोटे के मुताबिक वो अपॉइंटमेंट होगी। ऐसा कोई मुझे डिपार्टमेंट बता दें जहाँ पे एक साथ 100 पोस्टें आएँ और वहाँ पे पर्सन विद डिसेबिलिटी के एडजस्टमेंट हो। तो ये ऐसा है कि एक मजाक है पर्सन विद डिसेबिलिटीज के साथ। हमने कानून साजी के लिए 2021 के अंदर कोशिश की थी और उसका बाकायदा ड्राफ्ट जो है वो तैयार किया गया, लेकिन फाइनेंस डिपार्टमेंट ने उसको रोका और कहा जी कि हमारे पास स्टेट के पास फंड मौजूद नहीं। आप ये बताएं कि अगर इस कम्युनिटी के लिए स्टेट के पास फंड नहीं है तो फिर हमें सर्टिफिकेट डे मांगने का हम मांगते हैं और फिर उसका आधा हिस्सा स्टेट को देंगे, आधा वैल्यू लेके जाएंगे, फिर कानून साजी मुमकिन है। जी, बड़ी अफसोसनाक सूरत हाल है और बड़ी तशवीशनाक बातें हैं जो सारी की सारी आप हमसे शेयर जो है ना वो कर रहे हैं। अच्छा, इन सारी चीज़ों के बावजूद जो हौसला अफजा बात यह है कि स्पेशल लोग बड़े नाम भी कमा रहे हैं और बड़ी उन्होंने एक मुकाम भी बनाया हुआ है आज़ाद कश्मीर के अंदर, मुल्क भर में तो है ही, आज़ाद कश्मीर में भी, और बहुत सारे ऐसे लोगों को मैं जानता भी हूँ। सिर्फ एक यानी सबक के लिए चंद मिसालें अगर मैं आपसे पूछूं कि आज़ाद कश्मीर में ऐसे स्पेशल लोग जिन्होंने माजूरी को अपनी आगे बढ़ने के रास्ते में आड़े नहीं आने दिए, जैसे आप खुद भी हैं, तो वो कौन कौन सी शख्सियात आप बताएंगे? हाँ जी, देखें सबसे पहली जो शख्सियात की बात है वो उन्होंने अपनी एबिलिटी की बेस के ऊपर जो है ना वो एक नाम कमाया। उसमें अगर देखा जाए तो तारिक महमूद अवान साहब गवर्नमेंट बॉयज़ डिग्री कॉलेज के प्रोफेसर हैं, ब्लाइंड हैं, लेकिन आप देखें कि वो किस तरह बच्चों की तालीम और तरबियत पर काम कर रहे हैं। इसके अलावा मीरपुर के अंदर काफ़ी सारी शख्सियात मौजूद हैं। काफ स्कूल के नाम से एक अदारा मौजूद है जो हमारे पास पर्सन विद डिसेबिलिटीज़ के ब्लाइंड बच्चों पर काम कर रहा है। डॉक्टर अनम नजम है हमारी CMH में, उनको भी एक अच्छा नाम है पर्सन विद डिसेबिलिटीज़ के जिनमें काम किया। इसके अलावा और भी बहुत सी शख्सियात मौजूद हैं जिनने डिसेबिलिटी के होते हुए जो है एक नाम कमाया, लेकिन सब वही बात है कि वो उन्होंने अपने ऑन के ऊपर, अपनी एबिलिटी की बेस के ऊपर ना और अपनी फैमिली की सपोर्ट के ऊपर किया है। जी,
اچھا، کیا کہیں گے آپ ایسے والدین کو، کمیونٹی کو، فیملیز کو کہ جن کے گھر میں کوئی ڈسیبل پرسن ہے ذہنی یا جسمانی، کہ وہ کیا کیا ان کے لیے جو ہے نا گائیڈ لائن ہے بطور ایک تجربہ کار شخصیت کی، کہ ایک تو آپ خود متاثرہ شخصیت ہیں، دوسرا آپ ایسے لوگوں کے لیے بھی کام کر رہے ہیں، اس لیے آپ زیادہ بہتر جو ہے نا وہ سمجھتے ہیں ان چیزوں کو. جہاں تک فیملی کی بات ہے، میں سمجھتا ہوں کہ اسپیشل پرسن کو سب سے زیادہ سپورٹ اس کی فیملی ہی کرتی ہے. لیکن یہ ہے کہ اس کے جو ہے اس کے ڈسیبلٹی کو آپ نے ایکسیپٹ کرنا ہے، سب سے بیسک چیز یہ. اور پھر آپ نے سوسائٹی کے رویوں سے تنگ آ کے یا ان کو فیس کرنے کی بجائے آپ نے بچے کو چھپانا نہیں ہے، آپ نے اس کو سوسائٹی کے ساتھ لے کے جانا ہے. اس کا جو ایک سرکل ہے کمیونٹی لیول، آپ نے اس کو انگیج کرنا ہے تاکہ وہ سوسائٹی کے ساتھ اپنا کردار ادا کر سکے. اگر آپ لوگوں کے رویوں سے، لوگوں کے سوالوں سے تنگ آ کے اپنے بچے کو سوسائٹی میں نہیں بھیجیں گے، اس کو چھپائیں گے اس کی معذوری کو، تو وہ پھر کل آپ کے لیے بوجھ بنے گا. ہم یہ چاہتے ہیں کہ سوسائٹی میں اس کمیونٹی کے اتنا کام ہونا چاہیے کہ یہ ایک مساوی جو معاشرہ ہے وہ قائم ہو سکے، اور یہ لوگ بھی عام جو ترقی ہے اور جو دیگر امور ہیں ان کے اندر ایک نارمل پرسن کے اگر مقابلہ نہیں کر سکتے تو کم سے کم ان کے شانہ بشانہ ضرور کھڑے ہوں. جی بہت شکریہ. تو آخر میں آپ ایسے لوگ جو اسپیشل افراد ہیں ان کی طرف سے کیا پیغام دینا چاہیں گے اپنی کمیونٹی کو؟ جی میری طرف سے تو یہی جو پیغام ہے کہ سب سے پہلے آپ اپنی ایبلٹی کو پہچانیں. ڈسیبلٹی ڈزنٹ مین انیبلٹی. تو آپ نے اپنی ایبلٹی کو پہچاننا ہے. جس وقت آپ اپنی ایبلٹی کو پہچان دیں گے آپ کے لیے کوئی بھی چیز وہ رکاوٹ نہیں ہو سکتی. تو جو اسپیشل پرسن ہیں وہ ان کے لیے میرا خاص طور پر یہ پیغام ہے کہ وہ اپنے آپ کو پہچانیں، اپنے رائٹس کے بارے میں آگاہی حاصل کریں، اور جتنا زیادہ وہ سوسائٹی کے ساتھ مل کے کام کر سکتے ہیں، ایک نارمل پرسن کے ساتھ جتنا زیادہ وہ ریلیشن بلڈ کر سکتے ہیں زیادہ سے زیادہ کریں تاکہ وہ کمیونٹی میں پازیٹیو جو ہے وہ مشن کردار ادا کریں. جی بہت شکریہ. ہمارے پروگرام کا وقت مختصر ہوتا ہے. دل تو کرتا تھا کہ احسان گیلانی صاحب سے بڑی کھل کے باتیں کی جائیں اور بہت ساری باتیں کی جائیں، لیکن وقت نے ہمیں اجازت نہیں دی. یقیناً اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ آزمائشیں ہیں. اللہ تعالیٰ کسی کو مکمل بنا دے، کسی کو نامکمل بنا دے، کسی میں کوئی کمی رکھے یا کسی میں کوئی چیز ایکسٹرا اس کو عنایت کر دے. یہ اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں چیزیں ہوتی ہیں. تو ایسے افراد کے جو ذہنی یا جسمانی معذوری کا شکار ہے، کسی کمی کا شکار ہے، سب سے پہلے تو اس کی فیملی کو، جیسے کہ گیلانی صاحب نے بتایا، کہ ان کو اس حقیقت کو ایکسیپٹ کرتے ہوئے اور اس کے لیے، اس فرد کے لیے اس انداز میں کام کرنا ہوگا کہ اس کو اپنی معذوری محسوس نہ ہو. پھر سوسائٹی کے رویوں کے متعلق بڑی تلخ باتیں گیلانی صاحب نے فرمائی کہ سوسائٹی ایسے لوگوں کو جینے نہیں دیتی، ان کے لیے بڑا مشکل ہوتا ہے سوسائٹی میں سروائیو کرنا. اور ہم اتنے تعلیم یافتہ ہونے کے باوجود بہت ساری چیزوں میں ابھی میں اب سخت لفظ استعمال نہیں کرنا چاہتا کہ بالکل ہم جہالت کی آخری اس انتہا پہ ہیں. اور جو واقعات انہوں نے بتایا تو بڑے افسوسناک بات ہے. لیکن اس کے باوجود احسان گیلانی جیسے لوگ، ابھی میرے سامنے ایک کیمرے کے پیچھے بھی ایک شخصیت بیٹھی ہوئی ہیں، ان سے میں نے پہلے بھی انٹرویو کیا. تو اس طرح کے لوگ ایک رول ماڈل ہیں کہ جنہوں نے ایک معذوری کے باوجود اپنے آپ کو جو ہے نا ایک ثابت قدم انسان اور ایک بڑا کمیٹڈ انسان اور بڑا ایک کامیاب انسان کے طور پہ رکھا ہوا ہے. اور نہ صرف خود ایک اچھی زندگی گزار رہے ہیں بلکہ اپنی جو کمیونٹی ہے، جو اسی طرح کی متاثرہ کمیونٹی ہے، اس کے حقوق کے حوالے سے بھی پریشان ہے. اور ان کی فاؤنڈیشن جو ہے نوبل فاؤنڈیشن، ہماری تو پالیسی نہیں ہے کہ ہم کسی ادارے کے بارے میں اس طرح بات کریں، لیکن میں ذاتی طور پہ اس نوبل فاؤنڈیشن کے بارے میں آگاہ ہوں کہ بڑے اخلاص کے ساتھ، اور یہ چلانے والے بھی وہ فرد ہیں کہ جو خود متاثر ہیں، تو بڑے اخلاص کے ساتھ کام کر رہے ہیں، بڑے نامزائد حالات کے ساتھ یہ کام اپنا کر رہے ہیں، اور بڑے اچھے منصوبے ہیں. ابھی ڈسیبل افراد کے لیے ووکیشنل ٹریننگ سینٹر بھی انہوں نے جو ہے نا وہ کھولنے کا پلان ہے. اور اس کے علاوہ بہت ساری ایکٹیویٹی جن میں خود بھی شریک ہوں، بڑی اچھی سرگرمیاں. اور حکومت کو یقیناً ایسے اداروں کی سپورٹ کرنی چاہیے، ایسے افراد کی سپورٹ کرنی چاہیے. تو اس کے ساتھ ہی ہمارا آج کا پروگرام باخبر کشمیر کا وقت ختم ہو جاتا ہے. انشاءاللہ نیکسٹ آپ سے اگلے موضوع پہ ملیں گے. اس وقت تک کے لیے اللہ حافظ.